अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान और आज हम देखेंगे कि क्या पार्लियामेंट भी एक एसएचओ की मार है। तहरीक इंसाफ के संजानी जलसे के आफ्टर शॉक्स रुकने का नाम नहीं ले रहे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की शोला बयानी की हिद्दत सिर्फ 24 घंटों में उनका पीछा करते हुए उन्हीं तक आन पहुंची। उनकी चाय की एक प्याली पर बुलाई गई मीटिंग इतनी तवील हुई कि ना सिर्फ उनका बल्कि उनके स्टाफ का राब्ता भी अपनी जमात के कायदीन और सूबाई हुकूमत से ना हो सका। रात के पिछले पहर वो इस्लामाबाद से पेशावर पहुंचे तो उनके भाई फैसल अमीन गंडापुर ने ट्वीट किया कि उनका अपने भाई से राब्ता हो गया है। वो अमन ओमान पर तवील इजलास के बाद अपने सूबे में वापस पहुंच चुके हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से अली अमीन गंडापुर की 8 घंटे की पुरअसरार गुमशुदगी को भी लॉ एंड ऑर्डर पर होने वाली एक मीटिंग से जोड़ा गया। लेकिन ऐन उस वक्त जब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की पेशावर पहुंचने की खबर आ रही थी, उसी वक्त चंद नकाबपोश अफराद पार्लियामेंट हाउस की लाइट्स बुझाकर टॉर्च की रोशनी में तहरीक इंसाफ के MNAs को गिरफ्तार कर रहे थे। गुज़िश्ता रात शहर इक़्तिदार में दो मुख्तलिफ मनाज़िर देखे गए। एक तरफ पुलिस चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर अली खान, शेर अफजल मरवत और शुएब शाहीन को गिरफ्तार कर रही थी। चंद रहनुमा गिरफ्तारी के डर से पार्लियामेंट में महसूर थे। दूसरी जानब ऐवान सदर और वज़ीर आज़म हाउस में हुकूमती अरकान पार्लियामेंट में होने वाली कार्रवाई से बेखबर पुरतकल्लुफ़ इशाइये में शामिल थे। शायद इनको पता था कि पार्लियामेंट तो एक एसएचओ की मार है। सारी रात पार्लियामेंट के बाहर पुलिस मौजूद रही, लेकिन इस पर कहीं से कोई हुकूमती रद्द-ए-अमल नहीं आया। आज कौमी असम्बली का सेशन शुरू हुआ तो अपोजिशन और हुकूमती बेंचों पर मौजूद अरकान ने जज्बाती तकारीर की, लेकिन किसी रुकन के पास यह जवाब ना था कि आखिर एक एसएचओ पूरी पार्लियामेंट पर कैसे भारी हो गया। इस मौके पर स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक एक कदम आगे बढ़े और तमाम पार्लियामानी लीडर्स को अपने चैम्बर्स में बुलाया। IG इस्लामाबाद को तलब करके उन्हें हुक्म दिया कि तमाम पार्लियामेंटेरियंस को रिहा किया जाए। लेकिन सवाल अभी भी हल तलब है, क्या गुज़िश्ता रात MNAs को स्पीकर की इजाजत से गिरफ्तार किया गया था? नकाबपोश अफराद पार्लियामेंट की दहलीज पार करके कैसे असेंबली के अंदर से MNAs को गिरफ्तार करके ले गए? क्या ये सब हुकूमत की मिली भगत से हुआ या फिर एक एसएचओ पूरी पार्लियामेंट पर भारी साबित हुआ? हुकूमती इत्तेहादी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी गुज़िश्ता रात पार्लियामेंट में नकाबपोश अफराद के दाखिले पर सवाल उठा दिया। रुकने असेंबली नवीद कमर ने तो गुज़िश्ता रात के वाक़े को पार्लियामेंट पर हमला करार दिया। स्पीकर असेंबली ने भी अफसोसनाक वाक़े पर FIR दर्ज कराने की बात की, लेकिन असेंबली में बैठे इन मुअज़्ज़ज़ अरकान ने अगर किसी साने पर अफसोस का इजहार करना है तो यह काम ड्राइंग रूम में बैठ कर भी हो सकता है, या फिर इन मुअज़्ज़ज़ अरकान असेंबली को यह बात मान लेनी चाहिए जमहूरी हुकूमत के दौर में भी एक एसएचओ पूरी पार्लियामेंट पर भारी है। जिस निज़ाम में अरकान असेंबली का इस्तेहकाक मजरू हो और जजेस को इंसाफ की तलाश हो, तो फिर भला वहां अवाम का पुरसान हाल कौन होगा? एक सूबे का वज़ीर आला 8 घंटे गायब रहा तो सेनेट इजलास में खड़े होकर आजाद कबीले के सेनेटर फैसल वाडा ने जज्बाती अंदाज अपनाते हुए कहा कि आप पंजाब और सिंध आए, आपकी जुल्फों से आपको लटकाएंगे। गंडापुर को मैं कहता हूं आप आए, आपकी जुल्फों की कसम, आपकी लट से लिटा के आपको बताएंगे हम। पंजाब आए, सिंध आए, इस्लामाबाद आए, एक दफा आए, ढोल बाजों के बगैर लिटाएंगे, जुल्फों से लटका के लिटाएंगे और बताएंगे आपको कि मिस्टर गंडापुर से मिसेस गंडापुर नहीं, मिस गंडापुर के साथ मिठाई का टोकरा भी देंगे। कल वो गंडापुर खा के गया ना पैटीज, कहा के जैमर थे, जैमर थे। नाज़रीन, संजानी जलसे के बाद भड़कने वाली आग के शोले ने कौमी असेंबली और सेनेट को अपनी लपेट में ले लिया। सियासतदान आपस में दस्तो गिरबां हैं। असेंबली में सुप्रीम कोर्ट के जजेस बढ़ाने का बिल पेश हो चुका है। IMF ने 18 सितंबर तक पाकिस्तान की कर्ज की दरख्वास्त को अपने एजेंडे में शामिल नहीं किया। ये सब देखकर दूर खड़ा एसएचओ सियासतदानों की बयानबाजियों पर हंस रहा है। अब उसे सियासतदानों की बेबसी कहें या सिस्टम की मजबूरी, पार्लियामेंटेरियंस ने अपनी इज्जत एक एसएचओ के हां गिरवी रख दी है। आखिर एक एसएचओ पूरी पार्लियामेंट पर भारी कैसे पड़ गया? 8 सितंबर के जलसे के बाद जो सियासी सूरत हाल बनी है उस पर हम 8 सवाल पूछते हैं। सवाल नंबर 1, तहरीक इंसाफ को लग रहा था कि 8 सितंबर के जलसे के बाद सियासी तौर पर उनके लिए नई राहें खुलेंगी, लेकिन अली अमीन गंडापुर की तकरीर ने अपनी जमात के लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर दी हैं क्या? सवाल नंबर 2, इमरान खान पहले सियासी जमातों से बात करने के लिए तैयार नहीं थे, अब उन्होंने कहा है कि एस्टैब्लिशमेंट से भी कोई बात नहीं होगी। बातचीत नहीं करनी तो तहरीक इंसाफ की अगली हिकमत अमली फिर आखिर क्या होगी? सवाल नंबर 3, एक सूबे का वजीर आला 8 घंटे गुमशुदा रहा, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का मजाक बना। क्या कोई तहकीकात होंगी कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा 8 घंटे कहां रहे? सवाल नंबर 4, पार्लियामेंट के अंदर से गिरफ्तारियों पर हुकूमत खामोश है, मौजूदा हालात में हुकूमत आग पर पानी के बजाय तेल क्यों छिड़क रही है? सवाल नंबर 5, पाकिस्तान में कई बार आइन को तोड़ा गया, खिलाफ वर्जी की गई, सिर्फ एक जलसे की शराइत पर अमल न करने की वजह से एक जमात के खिलाफ क्रैकडाउन करने का क्या जवाब बनता है? सवाल नंबर 6,
पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात की जाती है, स्पीकर पार्लियामेंट का निगरान होता है। क्या पुलिस ने कार्रवाई स्पीकर की इजाजत से की थी? सवाल नंबर 7। हुकूमत की तरफ से बार बार कहा जाता है कि हर इदारा अपनी हदूद में रहकर काम करे। इस्लामाबाद पुलिस ने पार्लियामेंट में घुसकर अपनी हदूद से तजावुज किया, क्या एक FIR दर्ज होने से मामला दुरुस्त हो जाएंगे? सवाल नंबर 8। अली मीन गंडापुर ने फौज के बारे में जो कुछ कहा, तहरीक इंसाफ ने उसकी तौसीक कर दी। तहरीक इंसाफ अब एक मुकम्मल मज़ाब्ती बयानिया लेकर क्या चलेगी? नाज़रीन, तमाम सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा डॉक्टर निसार जट साहब आज हमें ज्वाइन करें, पहली दफ़ा हमारे प्रोग्राम में शिरकत करें। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, इट्स एन ऑनर टू हैव यू ऑन द शो। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना एहसान अफजल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया राना साहब, आप तशरीफ लेकर आए। सीनियर तज्जियाकार एंकर पर्सन अतर काजमी साहब भी आज शो का हिस्सा है। ये लंदन से, UK से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पता नहीं कोई लंदन प्लान बना रहे हैं या नहीं बना रहे, लेकिन इस वक्त लंदन में मौजूद हैं। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। राना साहब, आपसे आगाज़ करना चाहेंगे। सर, ये बहुत आज जो है वो एहतजाज किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कि जनाब रातों रात जो है वो पुलिस अंदर एंटर होती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को गिरफ्तार करती है, और हुकूमती साइड सारे एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं कि ये हो किस तरह गया। ये आप लोगों की इजाज़त के बगैर, आप लोगों की अप्रूवल के बगैर, आप लोगों के देखे बगैर ये किस तरह हो गया कि PTI के लोगों को जो है असेंबली के अंदर से आके गिरफ्तार करके ले गए थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, ऐसा नहीं है कि ये कैसे हो गया। आज मुख्तलिफ फेडरल वज़रा ने तकरीर की पार्लियामेंट के अंदर, और उनका यही मौक़िफ़ था कि अगर जिस तरह की आपने हरकतें की हैं इसको आइसोलेशन में ना देखा जाए, अगर आप इसको एक सीक्वेंस में देखते हैं तो कोई ना कोई रिएक्शन तो आना है। ऐसा नहीं है कि आप जो मर्ज़ी करें, आप जितनी मर्ज़ी गोले बरसाएं, आप जितना मर्ज़ी नफ़रत की सियासत करें। जिस तरह का जलसे में गंडापुर साहब ने जो लैंग्वेज इस्तेमाल की, फिर जो पुलिस को इन्होंने पथराव किया, फिर जो वायलेशन की, तो उसके बाद ये समझे कि कुछ नहीं होगा। आप प्रीच करें कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, और आप जो है इंतशार फैलाने की बातें करें, तो फिर कोई ना कोई रिएक्शन आएगा। हाँ, अगर कोई लाइन क्रॉस की है पुलिस ने तो उसके ऊपर देखें, ये जो स्पीकर हैं, जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, उन्होंने उसका नोटिस भी ले लिया है। उन्होंने IG को भी तलब कर लिया है कि वो देखेंगे कि कहाँ लाइन क्रॉस हुई और क्या होना चाहिए था, क्या नहीं होना चाहिए था। ये भी क्रेडिट जाता है। मुझे ये आपने ये फरमाया, आपने फरमाया कि ये लाइन क्रॉस हो गई, तो जब लाइन क्रॉस हो जाए तो फिर उसके जो है वो रिप्रिकॉशंस होते हैं। ये जरा आइडेंटिफाई कीजिए वो कौन सी लाइन होती है, मतलब जलसे में कौन सी ऐसी बात कह दी जाए जिसके बाद पार्लियामेंट की लाइन जो है वो अबूर की जा सकती है, उसके लिए फिर पुलिस का आना जो है वो जायज करार दिया जा सकता है। नहीं, देखें, नहीं मंसूर साहब, देखें, जमहूरियत की भी कोई लाइन होती है। अगर आपको ये जो जलसा आपने किया ये तब हुआ अगर हुकूमत ने इसकी इजाजत दी। अगर हुकूमत चाहती तो ये जलसा ना होता। अब अगर आपने उस जलसे में अगर आप कहते हैं कि मरोगे और मारेंगे, उसके अंदर अगर आप बगैरत को 10 दफ़ा इस्तेमाल करते हैं, आप कहते हैं कि हमने कफन बांध दिए, आप कहते हैं कि कादियानियों के गुलाम, आप कहते हैं कि जिहाद होगा, जानी जिहाद होगा, तो आप ये इसी तरह की तकरीरें करके आपने 9 मई के वाक़यात किए। तो यहाँ जो लाइन है वो जमहूरियत की भी लाइन है। जलसों का ये मकसद नहीं है आप जलसों में इज़हार राय करें, लेकिन अगर आप नफरत प्रीच करेंगे और उस नफरत प्रीच करने का एक पास्ट हिस्ट्री मेरा राना साहब, 9 मई के वाक़यात किए। राना साहब, वेरी रिस्पेक्टफुली आप जो बातें कर रहे हैं, यू कैन हैव अ वेरी वेरी जेन्युइन कंसर्न, आप कह सकते हैं, एंड आई विल रिस्पेक्ट दैट। जहां तक आपने ये जो बात की ना, मरोगे मरेंगे, ये वाली जो तकरीर, ये तो गंडापुर साहब वैसे ही भुट्टो साहब की कॉपी कर रहे थे। 2-3 दफा उन्होंने अपनी तकरीर में कहा, तो वो तो भुट्टो साहब की कॉपी कर रहे थे। आई कुड सी दैट, मैंने वो पूरी तकरीर, तो भुट्टो वाले तो आपके साथ ही बैठे हुए, उन्हीं के दम के ऊपर आप हुकूमत आपने बनाई। एक बात मुझे बात जरा कंप्लीट होने थे, मुझे बात कंप्लीट हो। दूसरी बात ये, नो मैटर व्हाट, मैं कहता हूं आपको पता है कि अगर इन्होंने बड़े से बड़ा जुर्म भी किया है, कुछ भी किया है, उसमें दे हैव टू वेट कि जब तक ये पार्लियामेंट से बाहर ना आ जाए, और उसके अंदर भी दे हैव टू इन्फॉर्म द स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली। स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली कहते हैं मुझे तो पता ही कोई नहीं, मैं वो IG को फोन कर रहे हैं, IG को फोन करके कह रहे हैं रिहा कर दो या उनके प्रोडक्शन ऑर्डर दे दो। मेरा मतलब है आप लोगों को आइडिया ही नहीं है, लग ये रहा है कि हुकूमत को पता ही नहीं है कि कौन आ गया, किधर आ गया, कौन उठा के ले गया, कोई आइडिया नहीं है, या आपकी नॉलेज में था, गवर्नमेंट को पता था व्हाटएवर वाज गोइंग ऑन। नहीं, देखें, एक तो मंसूर साहब आपने बड़ी ज्यादती की है कि आपने भुट्टो की स्पीच को जो है वो गंडापुर साहब की स्पीच से कंपेयर कर दिया। I said the style was being copied. I said the style was being copied. मैं सिर्फ इतनी बात वो लेकिन कोई कंपैरिजन नहीं है जो नफरत की उन्होंने आग फैलाई। देखें, नंबर 1। नंबर 2, जो आपने बात की है, देखें
کوئی بھی پولیس کا جب آپریشن ہوتا ہے تو وہ کوئی وہاں منسٹر بیٹھا نہیں وہاں وہ کر رہا ہوتا کہ آپ نے یہاں جانا ہے یا وہاں جانا ہے یا کیسے کرنا ہے یا کیا کرنا ہے. ایک انہوں نے جب قانون توڑا تو پولیس انڈیپینڈنٹلی ایکشن لیتی ہے. وہ اس کو وہ اگر مثال کے طور پہ ہے کہ اگر کسی ایم این اے کے خلاف ایف آئی آر کٹ جاتی ہے اور اس کو گرفتار کرنا ہے تو وہ پھر پولیس اپنا ایکشن لیتی ہے. اگر اس ایکشن کے اندر وہ کوئی حد کراس کرتی ہے یا نہیں کرتی تو پھر اس کے اوپر علیحدہ اس کو دیکھا جا سکتا ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہاں کوئی جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے یا جو سیاسی جو لوگ ہیں وہ بیٹھے ان کو گائیڈ کر رہے تھے اور وہاں کوئی ان کو بتا رہے تھے اب یہ کر لیں یا وہ کر لیں. کوئی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں ایکچولی رانا صاحب آپ کی بات سے اگری کرتا ہوں. میرے خیال میں سیاسی لوگ نہیں یہ سب کچھ کر رہے تھے. اب میں آپ کی یہ حد تک تو بات سے اگری کرتا ہوں کہ یہی لگ رہا ہے کہ سیاسی لوگ نہیں کر رہے تھے, کوئی غیر سیاسی لوگ تھے. ٹھیک ہے, کسٹوڈین آف دا نہیں دیکھیں کسٹوڈین آف دا ہاؤس نے اس کے اوپر نوٹس لے لیا ہے. انہوں نے آئی جی کو طلب کر لیا اور وہ اب اس معاملے کو دیکھیں گے. ڈاکٹر صاحب سے ڈاکٹر انتصار جٹ صاحب, سر یہ ساری چیز کا جو لب لباب ہے نا وہ آ رہا ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے اوپر. پہلی بات تو یہ کہ سر یہ پورا پاکستان ایک سوال کر رہا ہے. میں تو صبح سے پتہ نہیں کتنے کالز کا جو ہے میں جواب دے دے کے تھک گیا. لوگ مجھ سے پوچھ رہے بھائی جان یہ 8 گھنٹے کدھر تھے؟ علی امین گنڈاپور صاحب 8 گھنٹے کدھر تھے؟ اب آپ کی پارٹی یہ کہتی ہے کہ جناب وہ کسی لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. تو سر وہ کون سے لا اینڈ آرڈر کی میٹنگ تھی؟ گنڈاپور صاحب کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا. آپ چاہیے تو یہ تھا کہ وہ آ کے کلیئر کر دیتے. آپ کو کچھ پتہ لگا ہے جٹ صاحب یہ کدھر تھے گنڈاپور صاحب؟ جی بہت بہت شکریہ منصور بھائی آپ کا. منصور بھائی سب سے پہلے تو میں چلے آپ کے سوال کا میں تھوڑا سا جواب دے لوں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے عمر ایوب صاحب نے جو ہے اسٹیٹمنٹ دیا ہے ٹی وی پہ کہ وہ تھوڑی دیر تک علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ اپنا سارا جو کل رات وہ اسلام آباد میں تھے وہ کہاں تھے اور کس حال میں تھے اور وہ کس میٹنگ میں تھے وہ ساری اپنی پوزیشن جو ہے وہ تھوڑی دیر تک وہ کلیئر کر دیں گے. قطع نظر اس کے کہ اپنا منصور بھائی اگر کل وہاں پر سب سے پہلے تو علی امین گنڈاپور صاحب نے جو اسپیچ کی جب اسپیچ کی تو اس اسپیچ کی جو ری ایکشن میں ہماری صحافی برادری اور اسپیشلی جو ہماری پی ٹی آئی کو جو ہمیں کوریج دیتی تھی جو ٹیم ان کی بڑی ناراضگی نظر آئی اور پارلیمنٹ ہاؤس میں ہم نے دیکھا کہ ایک واک آؤٹ ہونے جا رہا ہے صحافی برادری کی جانب سے. تو یہ خبر سب سے پہلے مجھے ملی تھی تو میں نے فوری جا کر بیرسٹر گور اور عمر ایوب صاحب سے کہا کہ ہماری صحافی برادری اس بات سے نالا ہے اور وہ پروٹیسٹ کرنے جا رہی ہے. تو انہوں نے پھر کہا کہ اب اس کا کیا کرنا چاہیے. میں نے کہا جی اگر وہ پروٹیسٹ کرتے ہیں تو ہمیں ان کے پروٹیسٹ سے پہلے ہی ان کی گیلری میں جا کر جو ہے وہ انکنڈیشنل اپولوجائی کرنا چاہیے. اور وہ پھر ہم گئے اور ہم نے جا کے انکنڈیشنل اپولوجائی بھی کیا اور ہم نے آپ کی وجہ سے ہوا ہے یہ ڈاکٹر صاحب یہ آپ کی وجہ سے معافی مانگی؟ جی سر آپ چاہے تو اس بات کی ویریفیکیشن کے لیے یہ انفارمیشن دینے والا میں تھا. نہیں تو یہ میں نے جا کے بیرسٹر گوہر صاحب کو یو آر ریسپانسبل نا یہ بیرسٹر گوہر سے اور عمر ایوب صاحب سے جا کے معافی منگوانا غیر مشروط معافی منگوانا صحافیوں سے وہ آپ کی وجہ سے ہوا؟ سر میں اسے ایڈمٹ کرتا ہوں. اگر اس پر کوئی مجھے یہ کہتا ہے کہ آپ نے غلط کیا آپ نے وہ کیا, میں سیاسی بندہ ہوں. نہیں وہ تو خان صاحب نے کہہ دیا سر آپ کے لیے سر وہ آج خان صاحب کا بیان اگر وہ خان صاحب نے کہہ دیا اس کے باوجود بھی علی امین گنڈاپور نے جو کچھ کہا بالکل ٹھیک کہا, میں اس کے ساتھ ہوں. اور اگر کسی نے معافی مانگی ہے یا منگوائی ہے وہ پارٹی چھوڑ دے, یہ کہہ دیا سر انہوں نے. جی میں نے اس کے باوجود بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا اخلاقی جواز ہونا چاہیے کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہوا تو ہم اس کو جو ہے اپنی حد تک کور کریں اور ہم نے کور کیا. اس کے بعد اپنا جو کل رات کو جو حالات پیدا ہوئے جس وقت مروت صاحب گرفتار ہو رہے تھے ان سے پیچھے میں تھا. ہم کس طرح نکلے کس طرح نہیں نکلے یہ ایک بڑی تکلیف دہ بات ہے. میں کامران شاہد کو اس وقت انٹرویو بھی دے رہا تھا ARY پہ. ان حالات میں جب ہم نکلے یہ ہمیں پتہ ہے کچھ ہمارے ممبر جو ہیں وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر چلے گئے. مجھے اس بات کی اس قدر تکلیف ہے, میں خدا کی قسم رات سے مجھے میری آنکھوں میں پانی آ جاتا ہے جب میں یہ سوچتا ہوں کہ وہ MNA جب واپس گئے تو ساری رات کسی نے ان سے کھانا تک نہیں پوچھا. میں نے اسپیکر صاحب کو خود میسج کیے کہ اسپیکر صاحب خدا کا واسطہ ان کو کھانا تو پہنچا دیں. ان کو پھر ان کی جو گرفتاری ہوئی ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر گھس کر چہروں پہ نقاب ڈال کر پارلیمنٹ ہاؤس کی بجلی بند کر کے
مسجد میں گھس کر وہاں سے ان کو گرفتار کیا. ہمارے مولانا صاحب نماز پڑھ رہے تھے جو ان کو نماز سے ہٹا کر جو ان کو گرفتار کیا. اتنی بے تقیری پارلیمنٹ کی میں خدا کی قسم سمجھتا ہوں کہ جیسے 9 مئی کو کرنل شیر صاحب کی تصویر کو لوگ دیکھ کر کہتے تھے کہ ہمارے شہداء کی بے حرمتی ہوئی ہے. میں کہتا ہوں کہ کل مفتی محمود صاحب کی بےزتی ہوئی ہے, کل ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی بےزتی ہوئی ہے, کل وہاں پر شاہ محمود نورانی صاحب کی بےزتی ہوئی ہے, کل وہاں پر محترمہ بے نظیر بھٹو کی بےزتی ہوئی ہے. مر گئے تھے. اسپیکر صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ میں لا علم ہوں, میں اس بات کو ایڈمٹ کرنے کے لیے تیار ہوں. اسپیکر صاحب بالکل لا علم نہیں. اسپیکر صاحب کے نوٹس میں تھا یہ سارا کچھ ہونا تھا, اور یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پارلیمنٹ ہاؤس کا تقدس, پارلیمنٹ ہاؤس کا پریولیج اس طرح بے تقیری اور پولیس انٹر ہو کر وہ آپ کو پسپا کر کے چلی جائے اور آپ کہیں کہ جی میں لا علم ہوں. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے پارلیمنٹ کے ساتھ, اس ایوان کے ساتھ, اس ایوان کے تقدس کے ساتھ. پاکستان پیپلز پارٹی ڈاکٹر صاحب آپ کی مجھے بڑا اچھا لگا آپ کی گفتگو سن کے آپ کو پارلیمنٹ کی بے توقیری کے اوپر جو ہے وہ مطلب بڑا اختلاف ہے, اعتراض ہے آپ کا کہ یہ سب کچھ ہوا, اور آپ نے کہا کہ روح کانپ چکی ہوگی سابق پارلیمنٹیرینز کی, بڑے بڑے ناموں کی. سر وہ لیاقت نام کا ایک بندہ یاد ہے جب آپ لوگ پارلیمنٹ چلاتے تھے, یاد ہے آپ کو وہ کون تھا؟ اس سے بے توقیری ہوتی تھی پارلیمنٹ کی یا نہیں؟ سوری میں آپ کا سوال جی میں دوبارہ سر میں کہتا ہوں, میں کہا جی وہ ایک لیاقت نام کا آدمی ہوتا تھا, وہ پارلیمنٹ میں بیٹھتا تھا, اس سے بے توقیری ہوتی تھی پارلیمنٹ کی جب آپ لوگوں کی حکومت تھی؟ پتا ہے آپ کو کون ہے؟ مجھے نہیں معلوم. لیاقت کا نہیں پتا کون ہے؟ لیاقت کا مجھے نہیں معلوم. اچھا لیاقت, چلے میں اس کو ادھر ہی پھر چھوڑ دوں. آپ کو جب لیاقت کا نہیں پتا تو پھر میں آگے چل. اطہر کاظمی صاحب, سر یہ میرے علم میں نہیں ہوتا تو میں ضرور آپ ویسے آپ ڈاکٹر صاحب آپ ایک کام کیجئے گا, میں آپ کو بتاتا ہوں آپ کس سے بات کریں. عمر ایوب صاحب سے بات کیجئے گا. عمر ایوب صاحب سے پوچھے گا کہ عمر صاحب یہ لیاقت کون ہے. چلے میں ان سے پوچھ لوں گا. ہاں پوچھے گا لیاقت کون. میں پوچھ لوں گا. اطہر کاظمی صاحب سر یہ بھائی دیکھیں میری بات سنیں. جی سر میں معذرت اطہر بھائی کی پوائنٹ, جی جس کسی بھی دور میں اگر آپ اپنے پارلیمنٹ ادارے کو جو جمہوریت اور مدر آف دا ڈپارٹمنٹ اگر آپ اس کا تحفظ نہیں کر سکتے تو پھر میرا خیال ہے کہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. آج جمہوریت کے رات کا جو واقعہ ہے, تمام پارلیمنٹرین جمہوریت کے منہ پہ تماچا ہے, اور یہ کوئی سمجھے نہ سمجھے یہ ایک الگ بات ہے. تمام پارلیمنٹیرینز کیا, سوری میں دوبارہ جملہ بولیے گا, کیا فرمایا آپ نے؟ تمام میں کہہ رہا ہوں کہ ہم مجھ سمیت تمام پارلیمنٹیرینز جو ایوان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو جمہوریت کا دعویٰ کرتے ہیں, اس طرح پولیس کا آ کر اراکین کو گرفتار کر کے لے کے جانا بلیک ڈے, اور یہ تمام اراکین اور جمہوریت کے منہ پہ رات نے پولیس نے تماچا مارا ہے. اس سے زیادہ میں اور کچھ نہیں. اطہر کاظمی صاحب میرے لیے جو بہت بڑا کنسرن ہے سر, میری جہاں پہ نا وہ جسے کہتے ہیں نا سوئی پھنسی ہوئی ہے, وہ اس بات کی ہے کہ ایک ملک کے اہم ترین صوبے کا, اور ایک ایسا صوبہ جو سیکیورٹی کے چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے, سر اس کا 8 گھنٹے کے لیے وزیر اعلیٰ کدھر گیا؟ مجھے تو وہی نہیں سمجھ آ رہی. اور اس کے بعد مجھے جو کہانی سنائی جا رہی ہے کہ وہ کسی ایسی جگہ چلے گئے تھے جہاں پہ جیمر تھے. سر وزیر اعلیٰ کہیں بھی چلا جائے, وہ چاہے جیمر ہوں یا وہاں پہ کچھ بھی ہو, لیکن اس کا ٹریس تو ہو جاتا ہے سر, پتہ لگ جاتا ہے, مطلب اس کے ویئر اباؤٹس کا تو پتہ ہوتا ہے. یہ کس طرح ہو گیا کہ سر 8 گھنٹے کے لیے بندہ غائب ہو گیا, ہمیں پتہ ہی کوئی نہیں ہے کدھر گیا؟ دیکھیں اوبیسلی یہ تو وہ خود ہی بتا سکتے ہیں یا پھر حکومت والے بتا سکتے ہیں کہ وہ کدھر تھے اور کیوں جیمرز ایسے لگے ہوئے تھے کہ ان سے رابطہ نہیں ہو سک رہا تھا. لیکن ایشو جو ہے نا وہ میرے خیال میں بندوں سے بڑا اوور آل سسٹم کا ایشو ہے. جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں, اس وقت جمہوری جماعتوں کی منصوبہ حکومت ہے. آپ نے دیکھا کہ آج پیپلز پارٹی والے بھی قومی اسمبلی کے اندر نوید قمر صاحب نے بھی کافی اعتراض کیا کہ یہ کیسے ہو گیا, کیسے لوگ آ گئے. یہ لوگ تو ایسے سب ایکٹ کر رہے تھے کہ جیسے کل کو یوگوسلاویا سے حکومت نے بندے بھیجے تھے. بھائی آپ کی اپنی حکومت ہے, آپ کے اپنے وزیر داخلہ ہیں, آپ کی پولیس آئی ہے, اسلام آباد کی پولیس آئی ہے, آپ کسی اور پہ کیا گلہ شکوہ کر رہے ہیں؟ آپ نے اگر کچھ پتہ چلانا ہے تو وہ آپ لوگوں نے خود ہی پتہ چلانا ہے. اور پھر آپ ریئیکشن دیکھیں جو حکومتی شخصیات کا. وزیر دفاع نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ رات کو ریاست نے احتجاج کیا ہے, ایک رد عمل آیا ہے, یہ ریاست کا احتجاج تھا. کیا
किसी भी महजब माशरे में रियासतें एहतजाज करती हैं, ये तो शहरी एहतजाज करते हैं, सियासी जमातें एहतजाज करती हैं। रियासतें तो देखें, कोई अगर आइन और कानून के खिलाफ हरकत करे तो रियासत तो उसके खिलाफ कार्रवाई करती है। या तो हुकूमत ओनरशिप लेना इस सारे मामले की कि जनाब इन लोगों ने कानून तोड़ा, इन्होंने खिलाफ आइन ये हरकतें की हैं, तो हम इनके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं, वेल एंड गुड, ठीक है, आप बताएं। ये एक तरफ से ओनरशिप भी नहीं ले रहे, बात को डिफ्लेक्ट भी करते हैं कि जनाब इधर से एहतजाज हो गया, रियासत का रिएक्शन आ गया, जलसे का रिएक्शन आ गया। भाई महजब माशरों में और एक आइन और कानून वाले माशरे में रिएक्शन नहीं आते। मतलब ये तो ऐसी एक बचगाना सी बात बार बार हो रही है कि जी रिएक्शन आ गया, रिएक्शन आ गया। रिएक्शन उन जगहों पे आता है जहां पे कोई ऐसी खुदा ना खास्ता सरजमीन हो जहां पे कोई आइन ना हो। अतर साहब, डू यू बिलीव, मैं आपसे एक राय लेना चाहूंगा, डू यू बिलीव कि बेसिकली दोनों साइड से गलतियों के ऊपर गलतियां हो रही हैं? मिसाल के तौर पे अगर आप, मैं इसको जिस तरह एनालाइज करता हूं सिचुएशन को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा था, हुकूमत को 29 मुख्तलिफ जगहों पे कंटेनर्स लगा के रास्ता रोकने की गलती नहीं करनी चाहिए थी, आपकी बेवकूफ़ी थी, आपने गलती की। उसके बाद आपका, चले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा शुरू किया, आपका जलसा हो रहा है, अली मीन गंडापुर को वो 22-23 मिनट की उस तरह की तकरीर नहीं करनी चाहिए थी जिसमें खवातीन के हवाले से गुफ्तगू हो, सहाफ़ियों के हवाले से बात हो, या जिस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल के, ये गलती आपको नहीं करनी चाहिए थी। उसके बाद हुकूमती वाली साइड के आप आए, आपने जिस किस्म का रिएक्शन पार्लियामेंट के हवाले से दिखाया और जिस तरह उठा के ले गए सबको, गिरफ्तार, इसको भी पकड़ लो, उसको भी पकड़ लो, मतलब जिसने तकरीर की है, जिसके साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, उसको आप हाथ नहीं लगा सके। वो कहीं और मीटिंग करके 8 घंटे किसी और जगह पे मीटिंग करके वो निकल गया, बाकी सारे आपने धर लिए, बाकी सारे आपने पकड़ लिए। तो क्या ये गलतियों पे गलतियां दोनों साइड से नहीं हो रही हैं आपकी नजर में? एब्सोल्युटली 100% जी, गलतियां देखिए, गलतियां हो रही हैं तो हम इस नहज पे पहुंचे हैं ना। कोई भी साइड इसमें जो है, ये हो सकता है कि एक साइड का एक मौके के ऊपर ज्यादा कसूर था, दूसरे मौके के ऊपर दूसरी साइड का ज्यादा कसूर होगा, लेकिन ओवरऑल सबकी गलतियां। इसमें जो कहा जाता है कि जनाब ये चीज सफर कर रही है, वो सफर कर रही है, एंड ऑफ द डे इस वक्त जो चीज सफर कर रही है वो आम पाकिस्तानी और पाकिस्तान की रियासत सफर कर रही है। इन सबको देखने की जरूरत है कि हमने चीजों को किस तरह बेहतर तरीके से टैकल करना है। दूसरी बात ये है कि जहां तक सख्त जुबान की बात है, अनफॉर्चुनेटली मतलब ये हमारी सियासत का एक हिस्सा रहा है, लोग इस तरह की बात करते हैं। अभी जब एक आया था अदालत से फैसला, तो पंजाब की जो वजीर इत्तलात हैं उन्होंने जजेस की फैमिली के हवाले से जो बातें की कि जी क्रश है इमरान खान का और ये और वो, तो ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, पर ये होता है। दूसरा एक और चीज जो मंसूर साहब हमने अब खुद से सवाल करना है कि आज सिचुएशन इस नहज पे पहुंची क्यों है? क्या इस मुल्क में आइन नहीं है? आइन आपको बार बार हाल नहीं देता। अली अमीन ने सख्त बातें की, खालिद खुर्शीद ने सख्त बातें की, साबिक जो सीएम है जीबी, लेकिन इन 2 सालों के दौरान क्या कुछ हुआ? अली अमीन की जात के साथ क्या हुआ? उसको जो पूरे शहर घुमाया गया, खालिद खुर्शीद को उसकी हुकूमत खत्म की गई, नाहल वो हो गए, उनके वालिद ने इलेक्शन लड़ा, इलेक्शन जीत के, इलेक्शन कमीशन एक हफ्ता पूरा 20,000 वोट नहीं गिन सका, वो सीट अभी भी जनाब उसी तरह पड़ी हुई है। तो ये नहीं हुआ कि अचानक वन फाइन नाइट या इवनिंग लोग खड़े हुए और उन्होंने इस तरह की बातें करना शुरू कर दी। ये एक तसलसल है, इसमें दोनों तरफ का कसूर हो सकता है, लेकिन जो मैच्योर जहन है, जो हमारे लीडरान है, हम उम्मीद करते हैं कि वो इन चीजों को देखेंगे, सोचेंगे और इसका कोई हल निकालेंगे। ये राना साहब, ये जो बात कर रहे हैं, पूरी हिस्ट्री जो अतर साहब ने डिस्कस की, अनफॉर्चुनेटली आज हम इस सूरत हाल पे आ चुके हैं। मैं यही सवाल वैसे मैं डॉक्टर साहब के सामने भी रखूंगा, लेकिन पहले आप जवाब दीजिएगा। खान साहब ने कहा जनाब अब हमने एस्टैब्लिशमेंट से भी बात नहीं करनी। पहले तो वो आपसे बात नहीं करना चाह रहे थे, पीपल्स पार्टी से बात नहीं करना चाह रहे थे, अब वो कह रहे हैं हमने एस्टैब्लिशमेंट से भी बात नहीं करनी। सर, यू आर स्टैंडिंग एट अ पोजीशन जहां पे IMF के साथ आपकी डील नहीं हो पा रही, पैसे आपके अरेंज नहीं हो पा रहे, प्रॉब्लम्स के मतलब आप लोग जो है आईनी तरामीम की तरफ फोकस कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के हवाले से या जजेस के हवाले से आप कोई आईनी तरामीम करना चाह रहे हैं। दिस इज व्हाट द गवर्नमेंट वांटेड। ये सिचुएशन आपको पसंद आएगी कि एक सियासी जमात जो एक मुल्क की बड़ी सियासी जमातों में, मैं ये चले नहीं कहता कि बहुत बड़ी सियासी जमात है, लेकिन उसके एक सरबराह अगर ये कहें कि जनाब अब मैंने किसी से भी बात नहीं करनी, दिस इज नॉट अ गुड साइन फॉर डेमोक्रेसी। तो इसमें कौन डिसएग्री कर रहा है कि दिस इज अ गुड साइन फॉर डेमोक्रेसी? अगर आपने जो गंडापुर साहब ने तकरीर की उसको इंडोर्स कर रहा है PTI के जो सरबराह हैं, खान साहब उसको इंडोर्स कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम इस पर डट के खड़े हैं,
تو اس سے کیا کلیئرٹی نہیں مل رہی کہ جمہوریت میں یہ لوگ بلیو ہی نہیں کرتے، جن کا موقف ہی یہ رہا ہے کہ ہم نے جو جمہوری حریف ہیں ان سے تو بات ہی نہیں کرنی، ہم نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی تھی، اور اب کل کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ان سے بھی بات نہیں کرنی. تو ہم تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جماعت جو ہے یہ انارکی کی طرف لے کے جا رہی ہے معاملات کو، اور یہ نہیں رک رہی، یہ نہیں ٹھہر رہی. اور دیکھیں میں ایک دو چیزیں کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی آئی ایم ایف کے ساتھ کوئی مسئلے نہیں چل رہے. انشاءاللہ وی ول کلوز دیٹ ڈیل. اس کے اندر ایکسٹرنل فرنٹ کے اوپر جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہو رہی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ اچھی خبر آئے گی. ایک دو ہفتے کی اگر تاخیر ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ پروگرام کسی کو جیپرڈائز ہو رہا ہے. ایوری تھنگ از آن ٹریک. رانا صاحب، بات یہ رانا صاحب ایک منٹ سر، رانا صاحب آپ کے سٹاف لیول نیگوسیشنز کب ہوئی تھی؟ جولائی میں، از دیٹ رائٹ؟ دیکھیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، میں بڑے رسپانسبلی آپ کو بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ ای ایف ایف کا بورڈ کے اوپر اپروول آ جائے گا. جو ہم نے ایکسٹرنل سائٹ کے اوپر جو ہم نے جو انڈورسمنٹس لینی ہے یا جو رول اوورز ہونے اس پہ کام ہو رہا ہے وہ مکمل ہوگا. وی ول انشاءاللہ کلوز دس ڈیل. کوئی خطرہ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کوئی کنفیوژن نہیں ہے حکومت کے اندر. بالکل یہ گرفتاریاں اس لیے ہوئی ہیں کیونکہ آپ نے جو ہے یہ گنڈا پور صاحب کی سپیچ تو ایک وجہ ہے نا، لیکن اس کے بعد آپ نے جو معاہدہ کیا تھا وہ آپ نے توڑا، آپ نے پولیس پہ پتھراؤ کیا، وہاں سب کچھ ہوا. یہ جماعت اس کا حصہ تھی، تو اس وجہ سے وہ ہو رہی ہیں اور بالکل یہ ہوں گی. اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ انڈورسمنٹ مل گئی ہے پی ٹی آئی کو، اب یہ پی ٹی آئی نے انڈورس کر لیا ہے کہ یہ گنڈا پور صاحب نے جو کہا ہے وہ بالکل درست کہا ہے اور یہ پی ٹی آئی کی پالیسی ہے، اور اگر یہ ایسے ہی ہے تو اس کی کوئی سپیس اس کو نہیں دی جائے گی. کیونکہ انتشار پھیلانے جمہوریت کے اندر اس چیز کی اجازت نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو اکسائیں اور پھر 9 مئی کے واقعات. تو اس چیز کی کوئی سپیس نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ لوگوں کو تصادم کی طرف بھڑکائیں اور آپ جو ہے وہ دست و گریبان کی طرف جو ہے وہ لوگوں کو لے کے جائیں. تو اگر یہ پالیسی ہے پی ٹی آئی کی تو آئی ایم سوری، یہ اس کی سپیس بھی جمہوریت میں نہیں ہے. اور پھر قانون ضرور کاروائی پہ آئے گا. کاروائی اپنی جو ہے وہ ڈیو کورس جو قانونی ہے وہ چلے گا، اور اس کو اجازت نہیں، اس طرح کے انتشاری ٹولے کو کوئی اجازت نہیں دی جائے. ڈاکٹر صاحب تو پھر اب آپ لوگوں نے اگر اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کرنی، وہی سوال آپ کے سامنے بھی رکھ رہا ہوں، آپ سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کرنی تو سر کیا پھر آپس میں بات چیت کرنی ہے؟ کرنا کیا پھر؟ دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا میں کلیئر کر دوں کہ ہم نے پولیٹیکل ڈائیلاگز کے لیے ایک مینڈیٹ دیا ہوا تھا محمود خان اچکزئی صاحب کو. ٹھیک ہے کہ آپ پولیٹیکل ڈائیلاگ بھی کریں، آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ڈائیلاگ کریں. اور اس کے بعد یہ پھر ہمارا ایک معاملہ تھا کہ ہم نے جلسہ کرنا تھا. پہلے ہمارے جلسہ جو ہے این او سی نہیں دیا جا رہا تھا، پھر اس کے بعد ایک این او سی ملا، وہ منسوخ ہوا. اپنا اڈیالہ جیل میں جا کر منت سماجت کر کے انہوں نے وہ اس کو کیا. اس کے بعد ایک کمٹمنٹ کے تحت این او سی دیا، اور ہم نے اپنے این او سی کے مطابق پراپر طریقے سے ہم نے اپنا جلسہ مینیج کیا. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ہمارے اس جلسے میں فیملیز تھی، بچے تھے، میرے پاس فوٹوگرافس ہیں. آپ چاہیں تو میں آپ کو دکھا بھی سکتا ہوں کہ 1 سال کے بچے ماؤں نے گود میں اٹھائے ہوئے تھے، وہ بھی آئے ہوئے تھے. اس کے باوجود ان لوگوں نے راستے بلاک کیے. ایک نمبر. دوسرا نمبر کہ انہوں نے جو مین جو ہماری وہ جہاں سے ہمارا جلسے بڑے آنے تھے وہ سڑکیں بلاک کی، ہمارے جلسے کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی. اور وہاں پر چنگی نمبر 26 پہ ایک چھوٹا سا ایک معاملہ ہو گیا جو کہ بعد میں رفع دفع ہو گیا. آج جو انہوں نے استغاثہ دیا ہے، استغاثہ اگر آپ اپنا وہ پڑھیں نا منصور بھائی، یقین کریں سر شرم سے جھک جاتا ہے کہ آپ کے پاس ہینڈ گرنیڈ بھی تھے، آپ کے پاس کلاشنکوف بھی تھے، آپ کے پاس 60 mm کے پسٹل بھی تھے. اس قدر اور وہ سارے لیڈرشپ کے اوپر ڈال کر کہ جی انہوں نے پولیس کو مارے، جھوٹ کی بنیاد کے اوپر وہ سارے مقدمات بنائے گئے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بڑی واضح کر دوں، بالکل ہمارے اندر ایک تھا کہ ہم ڈائیلاگ کو کنٹینیو کریں، ہم آگے کی طرف لے کر چاہیں. اور محمود خان اچکزئی صاحب کو جو ہے ہم نے مینڈیٹ دیا تھا. خان صاحب کی اس کال کے بعد ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں بات چیت کا راستہ اب اختیار نہیں کرنا ہوگا. پاکستان تحریک انصاف ایک مقبول جماعت ہے، پورے پاکستان کے عوام کی دلوں کی دھڑکن عمران خان ہے. انشاءاللہ تعالی ہم جمعے کو اپنی کال دے چکے ہیں. ہم پاکستان میں اسٹرائکس بھی کریں گے، ہم پاکستان میں احتجاج بھی کریں گے، اور ہم لاہور میں جلسہ بھی کریں گے، اور ڈنکے کی چوٹ پہ کریں گے. جس میں ہمت ہے ہمیں روک کر دکھا لے انشاءاللہ تعالی. اگر یہ گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکلے گا تو انگلی ہم حکومت کے لیے ٹیڑھی ضرور کریں گے اور ان کو بتائیں گے. یہ لوگ ایسی قانون سازی ان کے پاس
इनके पास वोट पूरे नहीं है, नंबर ऑफ वोट पूरे नहीं है। उस 41 एमएनए हमारे उनका जीना हराम कर दिया है। कभी उन्हें उठा लिया जाता है, कभी उनको अपना डराया धमकाया जाता है कि जी आप जो है लेजिस्लेशन के लिए हमें वोट दें। और अभी तक इनकी नाकामी यह है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक एमएनए भी तोड़ने में जो है कामयाब नहीं हो सके, और इंशाअल्लाह ताला कोई नहीं होगा। ये आईनी तरमीम लेकर आना चाह रहे हैं। मैं दावे से कहता हूं कि ये अपने वोट ऑफ नंबर पूरे नहीं कर सकेंगे। एक वैसे मजाक बना कर रख दिया है ताकत का इस्तेमाल। एक डॉक्टर साहब एक ये जो कहना एक तोड़ने में ना, एक सुना वैसे टूट गया है, एक के बारे में तो कम से कम सुना है, टूट गया मेरे ख्याल, पता नहीं शायद आपको नाम पता होगा। चले मेरे देखे मंसूर भाई, मेरी बात सुने, बंदूक के जोर पर आप 10 भी लेके जा सकते हैं, लेकिन मेरी इतला के मुताबिक अभी तक एक भी नहीं। चले बंदूक के जोर पर आप आए तो चाहे 10 तोड़ के ले जाएं। अभी तक मेरी इतला के मुताबिक हमारे तमाम अराकीन असेंबली जो है वो मुतहद हैं, और कुछ ऐसे जरूर हैं कि जो आउट ऑफ कंट्री चले गए, उन्होंने बेहतर समझा कि हम अपनी इज्जत बचा के ब्रॉड चले जाएं, वो पाकिस्तान में नहीं रहे। काज़मी साहब भी मुझे लगता है सर इसलिए बाहर गए अपनी इज्जत बचाने के लिए। मैं एक ब्रेक लेता हूं अतर काज़मी साहब के सामने, उसके बाद मजीद जरा सवालात रखेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जो भी सिचुएशन है, जाहिर बात है एक आम पाकिस्तानी बार बार यही सवाल करता है कि टेम्परेचर जो इतना हाई हो चुका है। आपने ब्रेक से पहले डॉक्टर साहब की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा जी जुम्मे को हम लोग एहतजाज करने लगे हैं और लाहौर में जलसा 22 तारीख को होगा, डंके की चोट पे होगा, कोई हमें नहीं रोक सकता। कुछ ऐसी गुफ्तगू अलीमीन गंडापुर साहब ने भी अपनी स्पीच के दौरान कुछ ऐसी बातें की थी कि जी जलसा तो ज़रूर होगा। अतर साहब, इस सारी चीज़ को डी एस्केलेट अब किस तरह किया जा सकता है, मतलब कि सारी साइड्स जो हैं वो खुश भी हो जाएं और टेम्परेचर भी नीचे आ जाए, क्या किया जा सकता है? देखिए, इसमें दो चीजें मंसूर साहब। एक तो ये है कि ये जो मौजूदा सूरत हाल है, ये कतन मुल्क के लिए जो है ना सस्टेनेबल नहीं। इस वक्त ये सियासतदान भी हमारे हैं, इदारे भी हमारे, क्या कोई मुल्क इस तरह चल सकता है कि यहाँ पे हर वक्त इस तरह का हैजान बरपा रहे कि जनाब ये सियासी जमात उसके खिलाफ होगी, फलाने इदारे से उसको शिकायत होगी? तो ऐसा माहौल पाकिस्तान के लिए दुरुस्त नहीं है। इन सब को देखने की जरूरत है। देखें, कुछ चीजों को समझें आप। अगर पाकिस्तान के अंदर सियासतदान कमजोर होंगे, एक सियासी जमात खत्म होगी, तो इस मुल्क में जमहूरियत कभी भी मजबूत नहीं हो सकती। अगर इस मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट कमजोर होगी तो कभी भी पाकिस्तान मजबूत नहीं हो सकता। इस मुल्क में अदलिया कमजोर होगी तो कभी भी यहाँ पे इंसाफ। मैं अतर साहब माजर के साथ यहाँ पे एक्चुअली प्रॉब्लम यह है कि फ्लांक जो स्टेक होल्डर है ना वो बहुत मजबूत होगा तो फिर ठीक नहीं हो सकता इशू। यहाँ पे मजबूत कमजोर होने का मसला नहीं है, मजबूत से बहुत ज्यादा मजबूत होने का मसला है असल इशू। मैं अगली तरफ आ रहा था, अभी पहले मैं मजबूत कर रहा था, मैं वो दूसरी साइड पे आ। मसला ये है कि ये सारे मजबूत होंगे तो पाकिस्तान मजबूत होगा। अब उसमें मजबूती का राज क्या है कि कोई ज्यादा मजबूत ना हो जाए, कोई कम मजबूत ना हो जाए। आज से 50 बरस कबल हमारे बुजुर्गों ने हमें एक आइन दे दिया था, और उस आइन के अंदर हर किसी का रोल डिफाइन है। हर किसी को उस अपने आईनी रोल तक अपने आप को महदूद करना पड़ेगा। ये एक वाहिद रास्ता है। यहाँ पे ना कोई चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी होना है, ना यहाँ पे कोई चार्टर ऑफ इकोनॉमी होना है। ये दुनिया के किसी भी मुल्क में सियासी जमातें कभी भी मुतफिक नहीं हो सकती। लेकिन एक वाहिद चीज, ऐसा डॉक्यूमेंट है हमारा आइन, वो हमने मुतफिका तौर पे पेश किया, मुतफिका तौर पे उसके ऊपर हम सब एग्री किए। अब उसके ऊपर वापस जाने की जरूरत है, बैक टू द बेसिक्स। अदरवाइज इसी तरह अगर हालात चलते रहे तो ये कतन पाकिस्तान के लिए दुरुस्त नहीं है। ये राणा साहब, इस सारी चीज के अंदर हम लोग मुख्तलिफ कैरेक्टर्स के मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के बारे में बात कर रहे हैं। खान साहब की बात हो रही है, वजीर आजम हाउस में शाइए के हवाले से बात होती है, पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ्तार कर लिया गया। इस पूरे कैनवस में, पूरे सियासी कैनवस पे कल रात को वैसे ही मेरे ज़हन में एक ख्याल आया, जैसे कहते हैं ना कभी कभी मेरे दिल में एक ख्याल आता है, सर ये सारी चीज़ में नवाज शरीफ साहब किधर हैं? उनको कोई पूछ ही नहीं रहा, उनको कोई देख नहीं रहा, उनको कोई कॉल ही नहीं कर रहा। आप मिस नहीं कर रहे नवाज शरीफ साहब को? अगर वो बीच में आ जाएं या कोई जुमला, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस को, मतलब वो किधर है वो इस वक्त इस सारी चीज़ में? नहीं, देखें, हमें समझना होगा कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पार्टी को के PMLN के हेड हैं, और यहाँ जो गवर्नमेंट को चला रहे हैं वो प्राइम मिनिस्टर चला रहे हैं वफाक में, और सूबे में मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं गवर्नमेंट की। अब अगर नवाज शरीफ साहब अगर कोई पॉलिसी अपनी देते हैं तो वो फिर पॉलिसी जो है, और वो प्राइम मिनिस्टर की अलहदा पॉलिसी हो, तो इसमें डेफिनेटली वो गाइडेंस उनसे सीख की जाती है। PM भी लेते हुए हैं,
मरियम नवाज साहिबा भी लेती हैं, लेकिन उनका गवर्नमेंट को वो रन नहीं कर रहे. ही इज़ सिटिंग बैक एंड ही इज़ लुकिंग आफ्टर द पार्टी अफेयर. और जब उनसे कोई मुशावरत हो तो मुशावरत हो जाती है, लेकिन वो गवर्नमेंट को स्पेस दे रहे हैं. वो हर चीज़ में ही इज़ अ वेरी बिग लीडर. वो इस चीज़ के अंदर अगर रोज़ वो कोई अगर वो स्टेटमेंट देंगे तो डेफिनेटली फिर उस स्टेटमेंट को जो है वो प्राइम मिनिस्टर को भी फॉलो करना होगा और चीफ मिनिस्टर को भी फॉलो करना होगा. तो वो स्पेस दे रहे हैं कि जो अपना जो गवर्नमेंट चला रहे हैं वो उसको चलाएं. तो मेरे ख्याल से ये बड़ा बेहतर है. और जहां उनको लगता है कि कोई चीज़ किसी तरीके से होनी चाहिए तो आई एम श्योर वो अपना मैसेज पहुंचा देते होंगे और वो फॉलो होता होगा मनोमन. इसमें तो कोई शक की बात नहीं है. लेकिन ही इज़ नॉट पार्ट ऑफ वो हुकूमत को वो नहीं चला रहे. हुकूमत जो है वो शहबाज शरीफ साहब वफाक में चला रहे हैं अपनी कैबिनेट के साथ. और आपको पता है राणा साहब मैं ये क्यों सवाल कर रहा हूं, मैं मंसूर साहब आपको अगर उनका काम नजर नहीं आ रहा तो ये गलत बात है ना. आपको नजर आ रहा है? आप लंदन में, आप बता दें अब यहाँ क्या काम देखा लंदन में आपने? मियां साहब पिछले दिनों आपको तंदूर पे नजर नहीं आए थे? देखें पॉलिसी स्टेटमेंट बड़ा लीडर इसी तरह देता है. तंदूर पे दूसरी बात यह है कि ये अभी पिछले दिनों ही वी न्यूज ने रिपोर्ट किया है कि मियां साहब के 2 ट्रैक्टर खराब हो गए. उसकी जांच पड़ताल के लिए उन्होंने एक कमेटी बना दी है कि तहकीकात की जाए कि जाती उम्र के ट्रैक्टर कैसे खराब हुए. तो वो लीडर वाली सारी वो लवाजमात पूरी हैं, कमेटियां बन रही हैं, सब कुछ वहां पे हो रहा है. अब आपको देखिए मेरे ख्याल से जहां गाइडेंस की जरूरत होती है वो गाइडेंस अपनी देते हैं गवर्नमेंट को. और अभी उन्होंने जो है वो खुदा ना खास्ता मैं ऐसे बात नहीं कर रहा. ये न्यूज आई थी कि 2 ट्रैक्टर खराब हुए हैं तो मियां साहब ने कमेटी बनाई है कि तहकीकात की जाए. भाई यहाँ पे मुल्क के टायर पंक्चर हो रहे हैं, आपको ट्रैक्टरों की पड़ी है. अत्तर साहब ये कोई बात है करने वाली? यहाँ पे मियां साहब ने कमेटी बनाई है. मैं आपको बता रहा हूँ, आप कह रहे हैं ना वो दिलचस्पी नहीं ले रहे चीजों में, तो मैंने बताया आपको कि ले रहे हैं. मैंने ये सवाल पता क्यों किया था, मैं बता देता हूँ. मैंने सवाल ये इसलिए किया था बार बार भाई एक दफा ना इन तमाम बड़े रहनुमाओं को, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, इमरान खान, बिलावल भुट्टो जरदारी, इन सबको, आसिफ अली जरदारी, अगर ये एक टेबल पे किसी तरह बैठ जाएं तो यकीन करें बहुत सी चीजों के हल निकल सकते हैं. लेकिन अब इनको बिठाए कौन? अब तो लोग सिर्फ यही बार बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन इसमें रुकावट कौन है? अब जो अब इंडोर्समेंट दी है गंडापुर साहब की तकरीर को खान साहब ने, ये आज की खबर है, तो मुझे बताएं उसके अंदर कहाँ स्पेस बचती है किसी डायलॉग की? जब वो कह रहे हैं कि जो गंडापुर साहब ने कहा वो अगर पॉलिसी है पीटीआई की, वो अगर उसको फॉलो करना है तो मुझे बता दें कि वो तो बच्चों को सुनाने वाली तकरीर नहीं है, फैमिली वो बैठ के तकरीर नहीं सुन सकती. तो वो अगर पीटीआई की पॉलिसी है तो यहाँ कौन जो है वो? डॉक्टर साहब को इसका जवाब देने थे मेरे ख्याल में. डॉक्टर साहब जवाब दें जी सर इस सवाल का. बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल राणा साहब पूछ रहे हैं. सबसे पहले तो मैं भाईजान अपना पहले आपका बता दूं कि मियां साहब कहाँ हैं. मियां साहब का सियासी जनाजा उस दिन निकल गया था जिस दिन वो पाकिस्तान में आए थे और वो चौथी बार वजीर आजम बनने आए थे और वोट को इज्जत दो का नारा लगाकर आए थे. अल्हम्दुलिल्लाह वफाक में भी हमारी हुकूमत है, हमने महंगाई को भी कंट्रोल कर लिया है, रुपया भी मुस्तहकम है, पंजाब में भी हुकूमत है, पंजाब बेहतरीन तरीके से तरक्की कर रहा है. एहसान भाई आपकी बात में मैंने ही बोला, आप छोटे भाई हैं, उम्मीद है कि आप मुझे इंटरप्ट नहीं करेंगे. आप अपना मौकफ दे, मैं अपना मौकफ दे रहा हूँ. मेरे ख्याल में नवाज शरीफ साहब वो अब शेर अफजल मरवत ने कहा था कि बढ़ गया, तो नवाज शरीफ साहब बढ़ चुके हैं. अच्छा नवाज शरीफ मेरी ना आप दोनों मेरी बात सुने, मेरी बात सुने. एक मिनट डॉक्टर साहब, एक रिक्वेस्ट, और मेरी रिक्वेस्ट है एक दूसरे को इंटरप्ट ना करें. 24 घंटे पहले यहाँ पे बड़ी ना मारकुटाई हो चुकी है पहले ही. अब तो हर एक को पता है मेरे प्रोग्राम में क्या हो चुका है. बराए मेहरबानी एक दूसरे को इंटरप्ट ना करें, अपनी एक करके बात करें. जी डॉक्टर एहसान छोटा भाई है, अगर ये मुझसे बदतमीजी कर लेगा तो मैं बदतमीजी नहीं करूंगा. प्यार करने वाले हैं राणा साहब, बहुत प्यार करने वाले हैं. हाँ जी. तो मैं थोड़ा सा आपको बताऊं कि वो अपना बयानिया खो चुके हैं. बयानिया खोने के बाद उनकी पार्टी ने जो है वो उस बयानिए को दफन करके 9 मई का बयानिया लेकर ये हुकूमत जो है वो हासिल की. अब मेरा ख्याल है कि वो बेचारे बेबस हैं और वो मुझे बेबसी की हालत में नजर आ रहे हैं. उनके करने का कुछ भी नहीं रहा, क्योंकि अगर वो कोई अपना वोट को इज्जतों का बयानिया रिव्यू करते हैं तो वो अपनी बेटी की वजारत आला से हाथ धोते हैं, अपने भाई की वजारत उज़्मा से हाथ धोते हैं. इनकी बगल में पाकिस्तान पीपल पार्टी जैसी जमात है जो रोज इनको कान से पकड़ के जो है इनसे अपने मुतालबात मनाती है. तो ऐसी सूरत हाल में ये कहते हैं कि इकॉनमी हमने सिंगल डिजिट में ले आई. मैं समझता हूं कि ये ग्राउंड रियलिटी नहीं है, ये बिल्कुल गलत बात है. मैं एक बात फिर आपको कहूं
کہ پولیٹیکل ڈائلاگز ہونے چاہیے، لیکن اس کے لیے میچورٹی حکومت کو دکھانے کا کو ہوتی ہے۔ حکومت نے 6 ماہ ہو گئے ہیں، خواجہ آصف صاحب جب بات کرتے ہیں وہ ایسی غلط بات کرتے ہیں، وہ ایسی بد زبانی سے بات کرتے ہیں کہ جس کا جواب جو ہے وہ پھر ہمیں کرخت زبان میں دینا پڑتا ہے۔ احسن اقبال صاحب جو بات کرتے ہیں وہ اتنی کرخت زبان استعمال کرتے ہیں، جب آپ کا رانا ثناءاللہ بات کرتا ہے ایسی کرخت زبان استعمال کرتا ہے، رانا تنویر بات کرتا ہے کرخت۔ جب آپ کے پاس یہ ہے ہی نہیں، گنجائش ہی نہیں ہے کہ آپ اپوزیشن کے لیے کوئی نرم رویہ رکھیں، کوئی ان کے لیے اسپیس کریٹ کریں، کوئی ان کے لیے گنجائش نکالیں تو تاکہ آپ بات کو آگے بڑھا سکیں۔ ایک جانب آپ فلور آف دا ہاؤس پر آپ کا وزیر اعظم آ کر کہتا ہے میں تو اپوزیشن کے لیے ہاتھ بڑھانا چاہتا ہوں، دوسری طرف آپ مقدمات بھی کرتے ہیں، آپ مارتے بھی ہیں، آپ گھسیٹتے بھی ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جی ہم بدماشی بھی کریں گے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ ڈائلاگ نہیں ہونے دے رہی، یہ آگے کی طرف نہیں جانا چاہ رہے۔ ہم نے یہ اس میں ایک جملہ ڈال دینا ڈاکٹر صاحب، اس میں ڈاکٹر صاحب ایک جملہ بھی تو ڈال دینا، وہ جو آپ جس میں جو خان صاحب بار بار کہتے ہیں ہم ان سے بات نہیں کریں گے، ہم تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے۔ تو سر آپ بھی تو یہ دیکھیں نا، آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ ہم سے بات کریں۔ میں منصور بھائی دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نے بہت سارے ٹی وی پروگرامز میں اس کو میں نے بڑا جو ہے نا کلیئر کیا ہے۔ اگر جو نہ تو ہم گیٹ نمبر 4 سے جا رہے ہیں، نہ ہم ڈگی میں بیٹھ کر جا رہے ہیں، نہ ہم حکومت مانگنے جا رہے ہیں۔ اگر اسٹیبلشمنٹ سے ہم بات کرنے کے خواہش مند ہیں یا تھے، وہ صرف اور صرف 9 مئی کی جو مس یوزز ایف آئی آرز ہوئی ہیں، جو ہمارے خلاف ایک سازش ہوئی ہے، جو الیکشن میں ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کی کلیئرٹی کے لیے ڈاکٹر صاحب یہ ڈگی میں جانا کس کو کہتے ہیں؟ بات کرنا چاہ رہے سر یہ ڈگی میں جانا کس کو کہتے ہیں؟ آپ لوگوں نے 22 اگست کو سر میاں شہباز شریف صاحب، سر آپ کو بھی پتا ڈگی میں بیٹھ کے کوئی نہیں جاتا، اگر جاتے ہوں تو گاڑی میں جاتے ہوں گے۔ یہ تو پورے پاکستان کو پتا ہے سر جی، سر گاڑی میں جاتے اچھا مجھے بات کرنے دیں، نہیں میرا سر سوال یہ ہے، آپ میں آگے بتاؤں، پھر ہم نے پھر پولیٹیکل ڈائلاگز کے لیے بہتر سمجھا کہ جب مسلم لیگ نون کا رویہ سخت ہے، وہ ہم سے جو ہمیں صرف باتوں کی حد تک انگیج کر اپنی جو ہے وہ بات کو قائم نہیں رکھ سکتے، ہم نے ایک مینڈیٹ دیا محمود خان اچکزئی صاحب کو کہ چلیں آپ برج کا کردار ادا کریں، آپ پل کا کردار ادا کریں۔ ہو سکتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر اور باہر، اور ہمیں اپنے پاکستان کی خاطر شاید ہم سب ایک بیٹھ کر کوئی مثبت جو ہے وہ اس کو کال کر کے آگے کے لے کے چلے۔ اور بارہا ہم نے یہ بھی کہا کہ اگر حکومت بڑے دل کا مظاہرہ کرے، ہمارے عمران خان صاحب بہت اچھے لیڈر ہیں، وہ بڑے دل کے مالک ہیں، اگر یہ قیدی نمبر 800 سے جا کے معذرت بھی کر لیں گے، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ ان کو معذرت بھی کر دیں گے، ان کو معافی بھی دے دیں گے، لیکن یہ کسی بات پر نہیں کھڑے ہوتے۔ یہ سیدھی ہمارے ڈاکٹر صاحب آپ خود بھی کہکا لگا رہے ہیں، معافی منگوائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ڈاکٹر صاحب آپ خود بھی کہکا لگا رہے ہیں، سر یہ اس بات کے اوپر آپ خود بھی کہکا لگا رہے ہیں، یہ کہاں کی بات نہیں، یہ حقیقت ہے، ان کو قیدی نمبر 804 سے رجوع کرنا پڑے گا، ان کو آگے پاکستان لے کر چلنے کے لیے قیدی نمبر 804 آج آپ الیکشن کرائیں۔ اگر ان کے ایم پی اے نے نہیں کہا کہ ہمیں شادیوں پہ نہیں بلایا جا رہا، لوگ ہم سے نفرت کرنے لگ گئے، ان کے ایم این ایس خدا کی قسم ہمارے دوست ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو مہنگائی کا اور جو پاکستان میں بے روزگاری اور انڈسٹری تباہ ہوئی ہے، ہمارے یہ حالات ہو گئے کہ ہم اپنے حلقوں میں نہیں جا پا رہے۔ یہ گراؤنڈ ریئلٹی سے ہٹ کر یہاں پر ٹی وی پروگرامز میں بیٹھ کر بات کر کے سنگل ڈیجٹ کی بات کر لینا، ان سے کھاتا نہیں پورا ہونا، ان کو حقائق کی طرف جانا ہوگا۔ عمران خان از دا ون آف دا لیڈر کہ جو اس وقت پاپولرٹی گراف میں سب سے زیادہ لیڈر ہے اطہر پاکستان میں موجود ہے۔ اطہر کاظمی صاحب، کیا پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کی خوشحالی معافی کے لفظ کے اوپر بیلنسنگ ایکٹ میں کھڑی ہوئی ہے کہ جناب کوئی نہ کوئی معافی منگے گا تو کہانی ہے کہ چلے گی؟ سر معافی کے اندر ہی پھنس گئے ہم لوگ۔ نہیں، ایسا انفارچونیٹلی ہے، اگر ایسی بات ہے ہونا نہیں چاہیے۔ دیکھیں پاکستان بہت بڑا ہے اور ہماری جمہوریت، ہمارا نظام، یہ سب کچھ اگر صرف معافی کی وجہ سے رکا ہوا ہے تو پھر تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے۔ یہ دیکھیں یہ باتیں وہاں پہ ہوتی ہیں جو کوئی سرزمین بے آئین ہو، ہم خدا نہ خواستہ سرزمین بے آئین نہیں ہے، یہاں پہ کسی نے جرم کیا، چاہے وہ عمران خان صاحب ہو یا کوئی اور معزز شخصیت ہو، اس کو آئین اور قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے، معافی والی بات تو ہونی نہیں چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ دیکھیں اس پروگرام میں ہم چاروں شخصیات نے ایک دوسرے کے وجود کو تسلیم کیا، تبھی یہ پروگرام چلا ہے۔
یہ جو نظام ہے اس کے اندر بھی ہم سب کو ایک دوسرے کے وجود کو تسلیم کرنا پڑے گا. کوئی بھی اگر سیاسی قوت ختم ہوگی تو دوسری سیاسی قوت مضبوط نہیں ہوگی. یہ سوچنے کی چیز ہے. سیاسی طور پہ ایک دوسرے کو انگیج کریں. باقی جو دیگر کریکٹرز ہیں, جو دیگر کردار ہیں, obviously ان کی ذمہ داری بھی ہے, لیکن بڑی ذمہ داری اس وقت ان لوگوں کی ہے جن کو ہم نے ووٹ دیا ہوا ہے. ان لوگوں کو میچورٹی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا اور اس مسئلے کا حل نکالیں. خدارا اس طرح پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا کہ مسلسل اس کیوس میں ہم چلتے رہیں. یہ رانا صاحب یہ بڑی کلیئرلی ڈاکٹر صاحب نے کہا محمود اذکزئی صاحب کے حوالے سے. تو سر اب آپ لوگوں کی سائڈ سے تو کمیٹی بننی چاہیے جو جا کے انگیج کرے محمود اذکزئی صاحب کے ساتھ تاکہ ایشوز کو ریزالو کیا جائے. دیکھیں میرے خیال سے اگر تاریخ سے اگر آپ ایک چیز دیکھیں, کوئی برا نہیں ہے کہ اگر آپ اذکزئی صاحب سے انگیج کریں, اور ہماری طرف سے وہ کوئی کمیٹی بنی بھی, لیکن لوگوں کا بالکل یہ خیال ہے کہ اگر یہ رویہ رہے گا جو رویہ ہے خان صاحب کا, تو کون سی انگیجمنٹ ہوگی. اور اگر آپ تاریخ نکال کے دیکھ لیں کہ جب بھی خان صاحب نے کوئی بھی وقت بنایا انگیجمنٹ کے لیے یا کوئی بھی کمیٹی بنائی کہ وہ انگیج کرے گی, تو کبھی وہ جب پہنچنے لگتی ہے کسی کنکلوژن پہ تو وہ قالین کھینچ دیتے ہیں نیچے سے اور وہ بات ختم ہو جاتی ہے. تو ایک تو یہ چیز ہوگی. دیکھیں بات یہ ہے کہ 2008 سے 2018 میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو فرینڈلی اپوزیشن کے تانے دیے جاتے تھے. وہ جو مساق جمہوریت تھا اس کے اندر ایکسیپٹ کیا کہ ہم ملک کے مفاد کے لیے اکٹھے مل کے بیٹھیں گے, کام کریں گے اور اختلاف کریں گے, پالیسی کا اختلاف ہوگا. تو وہ جو ایک معاملہ تھا, وہ جو پولرائزیشن کا ماحول پھیلایا گیا, وہ خان صاحب نے پھیلایا. جب وہ آئے حکومت میں, ہی واز اے فاسسٹ. انہوں نے ہیروئن کے کیسز بنائے, انہوں نے ان کو پریڈیٹر آف پریس فریڈم کا ان کو لقب ملا. انہوں نے کس طریقے سے جو ہے وہ اپوزیشن کو کارنر کیا. اور پھر رانا صاحب یہ بھی تو آپ لوگوں نے جو کیا ہے نا رانا صاحب, آپ نے پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر, اب یہ جج صاحب کے اوپر یا اس طرح کے پارلیمنٹیرینز کے اوپر آپ جو ہے وہ ہاتھ میں گرینیڈ رکھنے کے یا اس قسم کے اگر آپ بنائیں گے, یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے نا سر. اگر یہ نہیں ہاتھ میں گرینیڈ, دیکھیں منصور صاحب, اگر کسی کو ہاتھ میں گرینیڈ رکھنے کا کسی پہ پرچہ کاٹا گیا ہے تو اس کا فائدہ ہوگا, اس کو ہمیں نقصان ہوگا. یہ اگر پولیس وہی آپ کو میں بتا رہا ہوں, تو اس کا کوئی ہمیں یہی بتا رہا ہوں رانا صاحب, آپ کو میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں. مطلب تو میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ غلط اگر یہ کیا ہے جو نہیں. دیکھیں جو انہوں نے کیا ہے, اور انہوں نے بہت کچھ کیا ہے میرے خیال سے, جو انہوں نے پتھراؤ کیا یا جو اسی چیز کا پرچہ کٹ جائے اور وہ جس طرح چھوٹا موٹا جو بھی ہے اس کے اوپر اگر ان کو سزائیں ہو جائیں, تو یہی طریقہ ہونا چاہیے. جو گنڈا پور صاحب کی تقریر ہے وہ میرے خیال سے تو جمہوریت کے اندر, میں اب کوئی قانونی ماہر نہیں ہوں, لیکن جو تقریر انہوں نے کی ہے وہ تو انسٹیگیٹ کر رہی ہے انارکی, وہ تو لڑائی جھگڑے کو انسٹیگیٹ کر رہی ہے. احسان افضل صاحب, تھینک یو سو مچ آپ کے ٹائم کے لیے. ڈاکٹر نثار جٹ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اطہر کاظمی صاحب آپ کی بہت بہت مہربانی, آپ تشریف لے کر آئے. ناظرین پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی, کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.